24 घंटों में फैसला करवाने वाला अमल, नामुमकिन को मुमकिन करने वाला अमल। इस अमल से अपनी हर हाजत को पूरा करवाएं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्ज़लहु। अस्सलामु अलैकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी खैर आफियत से होंगे और दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला मेरे सुनने वालों की तमाम हाजात को पूरा फरमाए और तमाम मुश्किलों को ख़त्म करे। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह ताला अपने हबीब के सदके इन बहन के बेटे को नेक, सेहतमंद, तंदुरुस्त, खूबसूरत और नसीब वाली औलादे नरीना से नवाजे। आमीन सुम्मा आमीन। जिन बहन भाइयों ने मुझे दुआ के लिए कहा है, अल्लाह ताला अपने हबीब के सदके उनकी तमाम हाजात को पूरा करे, उनकी तमाम मुश्किलों को, परेशानियों को खत्म फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। शुरू करते हैं अपना आज का वजीफा। आज मैं आपके साथ एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग और पावरफुल वजीफा शेयर कर रही हूँ जो 24 घंटे में आपका फैसला करवाएगा इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के खजानों से। एक दिन में आपके नामुमकिन को मुमकिन कर देगा ये अमल। आज तक जिसने भी किया है, अल्लाह ताला ने उसकी दुआ को कबूल किया है और उसके मकसद को पूरा किया है इस अमल की बरकत से। ये अमल बहुत से लोगों का आजमूदा है और मेरा खुद का भी आजमूदा है। मेरे ससुराल में ये अमल बहुत मशहूर है। वहाँ पे जब भी कोई उनके घर में मसला आता है तो वो ये अमल करते हैं और अल्लाह ताला उनकी हाजत को पूरा फरमाते हैं इस अमल की बरकत से। अब मैं आपके साथ कुछ वाकयात शेयर करती हूँ जिनको सुन के आपको अंदाजा होगा कि इस अमल की कितनी बरकत है। वैसे तो वाकयात बहुत ज्यादा हैं, लेकिन मैं आपके साथ चंद जो है वो शेयर करती हूँ ताकि आपको इस अमल की अजमत का अंदाजा हो सके। पहला वाकया जो है वो मेरे अपने घर का है। मेरे जो ससुर हैं वो काफी ज्यादा बीमार हो गए थे। उनको ना चेस्ट का प्रॉब्लम था और सांस लेने में उनको प्रॉब्लम आती थी। उनकी मेडिकेशन जो थी वो जारी थी और वो इनहेलर वगैरह लेते थे। यहाँ से जर्मनी से डॉक्टर उनसे अपना चेकअप वगैरह करवाते थे तो ठीक चल रहा था। तो एक दफा वो बहुत ही ज्यादा सीवियर किस्म के ना बीमार हो गए, यानी इवन के यहाँ तक हो गया कि वो वेंटिलेटर के ऊपर चले गए थे और डॉक्टर्स कहते थे कि मतलब होपलेस हो गए थे। उन्हें लगता था कि ये अब नहीं बचेंगे। उनके बच्चे भी यहाँ जर्मनी से पाकिस्तान चले गए कि बाबा की इतनी ज्यादा कंडीशन जो है वो खराब है। सब रिलेटिव्स इकट्ठे हो गए थे कि मतलब कि ये नहीं बचेंगे। तो तब हमने ये अमल किया तो अल्लाह ताला ने इस अमल की बरकत से जो नामुमकिन हमारे लिए नामुमकिन था कि ये नहीं बच पाएंगे, अल्लाह ताला ने उन्हें सेहत अता फरमाई और वो ठीक होके वापस घर आ गए। वो सब लोग हैरान थे कि ये कैसे पॉसिबल हुआ। इवन के डॉक्टर्स भी हैरान थे। इसी तरह हमारे एक जानने वाले हैं तो उनका बेटा जो है वो ना इंग्लैंड जाना चाहता था। तो उसके पास लीगली तो पॉसिबल नहीं था कि वो इंग्लैंड जा सकता। तो उसने ना ट्राई किया दूसरे तरीके से जाने के लिए, तो वो रास्ते में पकड़ा गया और उसको डर था कि पुलिस वाले ना उसको डिपोर्ट कर देंगे, वापस पाकिस्तान भेज देंगे। तो तब उनकी फैमिली ने ये वाला अमल किया तो अल्लाह ताला ने इस अमल की बरकत से उन्हें वो डिपोर्ट होने से बच गए और वो वहाँ पे आज सेट हैं इंग्लैंड में। ऐसा जो वाकया है ये भी मेरे एक इंतहाई करीबी रिश्तेदार हैं, उनका वाकया है कि उनके बेटे को ना गाड़ियों का शोरूम खोलने का बहुत ज्यादा शौक था। तो उनके पास इतना ऐसा तजर्बा तो नहीं था, लेकिन उन्होंने ये काम शुरू किया। तो उन्होंने इतना ज्यादा उसके ऊपर पैसा जो है वो लगाया, लेकिन वो ना चला, कारोबार ना चल सका, उन्हें बहुत ज्यादा नुकसान हो रहा था। तो तब हम सब ने मिल के ये अमल किया तो अल्लाह ताला ने इस अमल की बरकत से उनका जो शोरूम है उसमें जो प्रॉब्लम्स आ रहे थे, जो उन्हें नुकसान हुआ था, वो भी कवर हो गया और अब अल्हम्दुलिल्लाह उनका शोरूम अच्छे तरीके से चल रहा है। चौथा वाकया जो है वो ये है कि वो मेरे अपने जो ताया ससुर हैं उनका वाकया है। उनको ना हार्ट अटैक हुआ था और सब कहते थे कि ये नहीं बच पाएंगे। तो हम सब ने मिल के ये अमल किया तो अल्लाह ताला ने इस अमल की बरकत से उन्हें सेहतयाब किया है और आज भी वो हयात हैं। अल्लाह ताला उन्हें ज़िंदगी तंदुरुस्ती दे। उनको 2 दफ़ा जो है वो हार्ट अटैक हो चुका है और दोनों दफ़ा ही सब ने ये अमल किया, हम सब ने मिल के। तो अल्लाह ताला ने उनको बचा लिया, उन्हें ज़िंदगी दी, सेहत दी। अल्लाह ताला उनका साया हमारे सर पे सलामत रखे। वो बिल्कुल ठीक ठाक हैं, सेहतमंद है, अब अपनी ज़िंदगी अच्छे तरीके से गुजार रहे हैं इस अमल की बरकत से। अल्लाह ताला ने उन्हें ज़िंदगी दी। मेरे पास और भी बहुत से वाक़यात हैं जो कि मैं आपके साथ शेयर कर सकती हूँ, लेकिन अगर मैं सुनाने लगी तो ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी और आप भी बोर हो जाएंगे। तो लिहाजा बात यही है कि इस वजीफे के बेशुमार फ़वाइद हैं। जिसने भी आज तक इसको किया है, मेरे इल्म में नहीं कि उसका मकसद हल ना हुआ हो। इंशाल्लाह उसका मकसद ज़रूर पूरा होता है। यकीन के साथ आप इस अमल को करें तो अल्लाह ताला आपकी हर मराद, हर नामुमकिन को मुमकिन करते हैं इस अमल की बरकत से। अब मैं आपसे वजीफ़ा शेयर करती हूँ कि आपने करना क्या है। आपने वज़ू करना है और वज़ू करने के बाद ये एक बंदा भी कर सकता है और
اگر ایک نہیں کر سکتا، کسی کو مطلب مشکل لگتا ہے کہ ایک نہیں کر سکتا، ویسے ہم نے جو ہے وہ مل کے کیا تھا، مطلب جتنے بھی گھر کے افراد تھے تو ہم سب نے مل کے یہ کیا تھا. تو آپ لوگ بھی اس کو مل کے کر سکتے ہیں، جتنے بھی گھر کے افراد ہیں یا آپ اپنے قریبی ہیں جو بہنیں ہیں یا ریلیٹیوز جو جس کا آپ کو یقین ہو کہ ہاں واقعی ہی یہ پڑھیں گے، تو سب مل کے آپ نے سورہ یاسین کو پڑھنا ہے 81 ٹائم، 81 دفعہ آپ نے سورہ یاسین کو پڑھنا ہے ایک ہی نشست میں. یعنی مثال کے طور پر آپ نے ایک دفعہ شروع کی درود پاک اول اور آخر درود ابراہیمی کے ساتھ، تو آپ نے ایک ہی نشست میں سب نے مل کے 81 ٹائم سورہ یاسین کو پڑھنا ہے، اور اس کے بعد پھر آپ نے اپنے مقصد کے لیے دعا کرنی ہے. آپ کو پھر بتاتی ہوں کہ آپ نے سب نے مل کے پہلے درود ابراہیمی کو پڑھنا ہے، اور پھر اس کے بعد 81 دفعہ یعنی 81 ٹائم آپ نے سورہ یاسین کو پڑھنا ہے. اور پھر اس کے آپ اس کو انفرادی طور پہ بھی کر سکتے ہیں اور آپ اس کو اجتماعی طور پہ بھی کر سکتے ہیں. پھر اس کے بعد آپ نے اپنے مقصد کے لیے جو آپ کے لیے ناممکن ہے اس کے لیے آپ نے دعا کرنی ہے. تو انشاءاللہ اس کے عمل کی برکت سے اللہ تعالیٰ ایک دن کے اندر ہی آپ کو معجزات دکھاتے ہیں. آپ کے جو مسائل ہیں اللہ تعالیٰ ان کو حل کرتے ہیں، جو آپ کے لیے مشکل ہے نا اللہ تعالیٰ ان کو آسان کرتے ہیں اس عمل کی برکت سے. یقین مانے یہ میرا ذاتی عزم ہوتا ہے، اور جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے، جتنے بھی واقعات بتائے ہیں اپنی فیملی کے واقعات میں نے آپ کو سنائے ہیں کہ یہ سارے جو ہیں یہ ہم نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں، اور اس ٹائم میں ہم نے پڑھے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں معجزات دکھائے ہیں. یقین مانے ہم تو ہوپ لیس ہو گئے تھے کہ ہم مطلب یہ نہیں بچیں گے. جیسے میں نے اپنے سسر کا واقعہ آپ کو بتایا کہ ہم ان کے لیے ہوپ لیس ہو گئے تھے. بچے بھی جرمنی سے پاکستان چلے گئے تھے کہ ڈاکٹرز نے کہہ دیا تھا کہ اپنے جو بھی ریلیٹیوز ہیں آپ ان کو اکٹھا کر لیں، یہ نہیں بچ پائیں گے. تو تب اللہ تعالیٰ نے اس عمل کی برکت سے یہ ہمارے پہ معجزہ کیا. اسی طرح میں نے جو بھی آپ کو واقعات بتائے ہیں یہ سب سچے اور واقعات ہیں. اگر میرے کسی بہن بھائی کو یہ عمل بہت بڑا لگتا ہے تو اس کا ایک چھوٹا عمل بھی ہے، وہ یہ ہے کہ آپ نے سورہ یاسین کو 81 کی بجائے آپ اس کو 41 یعنی 41 دفعہ بھی آپ اس کو کر سکتے ہیں. ایک ہی نشست میں بیٹھ کے آپ اس کو 41 دفعہ بھی پڑھ سکتے ہیں. یہ آپ مطلب ایک بندہ بھی کر سکتا ہے، انفرادی طور پہ بھی آپ اس کو کر سکتے ہیں اور اجتماعی طور پہ بھی آپ اس کو کر سکتے ہیں. یقین مانے آپ کو ضرور اس کا رزلٹ ملے گا، آپ اپنی آنکھوں سے معجزات کو دیکھیں گے ہوتا ہوا. بہت ہی عظمودہ عمل ہے. میں نے اور میری فیملی نے جب بھی اس عمل کو کیا اللہ تعالیٰ نے ہماری حاجت کو پورا کیا. ٹائم ضرور لگتا ہے، تھوڑا سا مشکل ہے، ایک بندے کے لیے تو واقعی ہی مشکل ہے، لیکن جب آپ کرتے ہیں، جب سارے مل کے کرتے ہیں، جب کوئی مشکل اس طرح کی آپ آن پڑتی ہے تو پھر پتہ سب ہی اکٹھے ہو جاتے ہیں. تو آپ 3-4 افراد مل کے یا اس سے زیادہ بھی مل کے آپ اس کو کریں تو انشاءاللہ ایک ہی دن میں آپ کو اس کے رزلٹ ملتے ہیں. اس کو آپ اپنی ہر حاجت کے لیے کر سکتے ہیں. جن کے پاس اولاد نہیں ہے اولاد کے لیے کر سکتے ہیں، اپنے روزگار کے لیے کر سکتے ہیں، بیماری کے لیے کر سکتے ہیں، جن کے بچوں کے رشتے نہیں ہو رہے ان کے لیے کر سکتے ہیں، قرضے اتارنے کے لیے کر سکتے ہیں. اگر آپ نے کسی نے آپ کے پیسے دینے ہیں تو وہ اس کو کر سکتا ہے. غرض یہ کہ آپ اپنی ہر حاجت کے لیے اس کو کر سکتے ہیں، آپ اپنے ہر ناممکن کام کے لیے آپ اس کو کر سکتے ہیں. ہمارے لیے وہ کام ناممکن ہوتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ کے لیے ہر چیز ممکن ہے. ان اللہ علی کل شیء قدیر، وہ ہر چیز پہ قادر ہے. اس نے کن کہنا ہے اور سب کچھ ہو جانا ہے. اور جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ سورہ یاسین کو بہت زیادہ فضیلت حاصل ہے، اس کو قرآن پاک کا دل کہا گیا ہے. تو آپ اس عمل کو کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی مراد کو ضرور پورا کرے گا. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور میں آپ سب کے لیے دعائیں کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ میرے سننے والوں کی تمام حاجات کو پورا کرے. اسے دوسروں تک بھی شیئر کریں. انشاءاللہ اگر کوئی اور مشکل میں ہوگا، اس کی مشکل آسان ہوگی تو اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اس کا اجر عطا فرمائیں گے. انشاءاللہ پھر ملوں گی. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.